अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मैं वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा आप लोगों से, जो भी हजरात इस वीडियो पे क्लिक करे वो वीडियो पूरी देखे। अगर उसको वीडियो पूरी नहीं देखनी है तो वो मेरी वीडियो छोड़ सकता है, इसलिए कि इस वीडियो में पूरे उम्मत मुस्लिमा के लिए एक नसीहत है। एक मौलवी, पता नहीं वो मौलवी है या नहीं है, उसने ये बात बोली है कि जो इंसान ज़्यादा नमाज पढ़ता है उसकी काफिर होने की अलामत है। बताओ, अब वीडियो शुरू करते हैं। बेनमाजियों के लिए आज़ाब। अल्लाह ताला ने दो ज़कियों का जिक्र करते हुए फरमाया कि जन्नत में जन्नती लोग मुजरिमों से पूछेंगे तुम्हें दोज़ख में किसने डाला? वो कहेंगे हम नमाजी नहीं थे और हम मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे। सूरह मुद्दस्सिर। फिर उनके बाद उनकी जगह ऐसे ना खल्क आएंगे जिन्होंने नमाज़ें ज़ाय की और अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की, बस आन करीब उनको गुमराही की सज़ा मिलेगी। सूरह मरियम आयत नंबर 59। वक्त टाल कर नमाज पढ़ने का गुनाह। इन नमाजियों के लिए हलाकत है जो अपनी नमाजों में सुस्ती करते हैं। उनसे वो लोग मुराद हैं जो नमाज बाकायदगी से नहीं पढ़ते, जब जी चाहता है पढ़ लेते हैं या ताख़ीर से पढ़ते हैं। नमाजी को इन कोताहियों से बचना चाहिए और बर वक्त नमाज का एहतमाम करना चाहिए। ये तो नमाज की मिसाल थी जो मैंने आपको बता दी। अब इस मौलवी ने क्या बोला है? देवबंदी का ज़्यादा नमाज पढ़ना काफिर होने की निशानी है। मैं इसका फ़ोटो लगाऊंगा वीडियो पे। मैंने वीडियो फेसबुक पे कल देखी है। मैं इसको सेफ नहीं करवाया, वरना हम इसी की ज़बान आपको सुनाते, वरना आप कहोगे कि ये झूठ बोल रहा है। फ़ोटो है बाकायदा। और जो लोग वैसी वीडियो नहीं बनाते हैं जिसमें एक आदमी बोलता है दूसरा आदमी उसको देखता है, उसका भी फ़ोटो है और वो देख भी रहा है, पर उसका फ़ोटो नहीं लगाएंगे। इसके उसकी गलती नहीं है। उस मौलवी का फ़ोटो लगाएंगे और उस पर जो लिखा हुआ है वो भी आपको दिखाएंगे साफ साफ। मेरे भाई, ये बात सिर्फ देवबंदी की नहीं है, दुनिया में जहाँ भी मुसलमान हैं सब लोग नमाज पढ़ते हैं। और इस मौलवी ने हर मुसलमान पे गाल पे एक तमाचा मारा ये बात बोल के। हम तो यही बोलेंगे कि इसने यही बात बोली है कि इंसान क्या ज़्यादा नमाज पढ़ना काफिर होने की निशानी है। और इसने मिसाल क्या दी है? मिसाल जो इसने पेश की है वो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इसने मिसाल पेश की है। इसने बोला कि हमारे नबी ने फरमाया कि जो लोग पैजामा गट्टों से ऊपर उनके माथे पे निशान होगा वो लोग काफिर हैं। इस मौलवी ने ये बात बोली है। बताओ, एक तरफ अल्लाह ताला ये बात बोल रहा है कि बेनमाजी के लिए आज़ाब, और ऊपर जो ज़्यादा नमाज पढ़ेगा वो काफिर हो जाएंगे। अब इस पे कोई बात नहीं करेगा। मेरे भाई, अपने दीन को बचाओ, अपने ईमान को बचाओ। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब कयामत करीब आ जाएगी तो कुछ मौलाना ऐसे होंगे जो गुमराह होंगे और जो दूसरों को बताएंगे उनको भी गुमराह करेंगे। जहन्नम में तो जाएंगे और साथ में जो उनके सुनने वाले वो भी जहन्नम में जाएंगे। वहाँ इतना मजमा था, इतने लोग सुनने वाले थे, लेकिन अस्तगफिरुल्लाह किसी के मुंह से एक आवाज़ नहीं निकली कि हाफिज जी आप क्या बातें कर रहे हो कि जो ज़्यादा नमाज पढ़ेगा 5 वक्ती वो काफिर है। अल्लाह ताला ने हमारे नबी पे जितने भी अहकाम लागू किए, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और हमारे नबी को बता के गए।
لیکن جب نماز دینے کا ٹائم آیا تو ہمارے اللہ پاک نے جبریل علیہ السلام سے وہ تحفہ نہیں بھیجا، خود ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پہ بلایا اور انہیں تحفے میں نماز دی۔ یہ ہے نماز کی اہمیت۔ اور وہ جاہل مولانا کیا کہہ رہا ہے کہ جو زیادہ نماز پڑھے گا وہ کافر ہے۔ بتاؤ کیا ہو گیا مسلمانوں کو؟ اب اس پہ کوئی بولنے والا نہیں ہے۔ اگر کوئی اور مولانا ہوتا تو آج اس کے اوپر فتوے اتنے لگائے جاتے کہ آج ان نے ہم کو کافر بتا دیا۔ میرے بھائی، ایک طرف اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ نماز پڑھو نماز پڑھو، اس نے یہ بہت بڑی بات کہی ہے، چھوٹی موٹی مت سمجھو اس کو۔ جو آدمی نماز پڑھتا 5 ٹائم کی، ہم اکیلے نماز پڑھنے والے دنیا میں نہیں ہیں، ہم تو پھر بھی ٹائم سے نہیں پڑھ پاتے ہیں۔ ایسے لوگ نمازی ہیں دنیا کے اندر جو نماز کا ٹائم ہونے سے پہلے ہی مسجد میں حاضری پہنچا دیتے اپنی۔ ایسے عصر کی نماز ہوئی، اب وہ دیکھیں گے کہ عصر کی مغرب کی نماز میں کتنا ٹائم ہے، ان کو اتنا نماز کی وہ ہوتی ہے توفیق کہ وہ نماز سے آدھا گھنٹے پہلے مسجد میں پہنچ جاتے ہیں۔ بتاؤ، بہت سے مسلمان دنیا میں سے، چاہے وہ دیوبندی ہو چاہے وہ بریلوی ہو، کوئی بھی ہو، اگر وہ اللہ اس کے رسول کو ماننے والا ہے تو وہ نماز پابندی سے پڑھتا ہے۔ اور اس نے کیا بولا کہ دیوبندی کا زیادہ نماز پڑھنا کافر ہونے کی نشانی ہے۔ اب ایک بات اس نے کیا بولی تھی کہ پیجامہ اونچا ہوگا۔ ایک حدیث بھی دکھا دو ہم کو اس بارے میں۔ ہمارے نبی نے یہی فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس شخص پہ رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا جو تکبر کی وجہ سے اپنے گھٹنے، اپنے پیجامہ پینٹ لوور کو اپنے تکبر کی وجہ سے اس کو لٹکائے گا۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس پہ رحمت کی نظر نہیں ڈالے گا جب تک پورا حساب ہو جائے گا، اس کے بعد اس انسان کا حساب لیا جائے گا۔ اور دوسری بات اس نے کیا بولی کہ مونچھیں صاف ہوں گی۔ میرے بھائی، مونچھیں صاف کرنے کا حکم کس نے دیا ہے؟ کس نے دیا بتاؤ؟ ہمارے نبی نے حکم دیا ہے کہ مسلمان مونچھیں کاٹیں اور داڑھی کو بڑھائیں، اور وہ ہمارے نبی کے اوپر یہ بات بول رہا ہے کہ یہ باتیں نبی نے کہی ہے۔ میرے بھائی، کیا ہو گیا مسلمانوں کو؟ اتنا مجمع لگا ہوا تھا وہاں پہ، کسی کو یہ نہیں چلا کہ یہ مولوی کیا بول رہا ہے، اور سب لوگ نعرے لگا رہے ہیں، سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ نعرے لگ رہے ہیں، اور وہ اچھل رہا ہے میپ پکڑ کے 2-2 فٹ۔ ہم نے پہلے یہ بات بولی تھی، دنیا کو وہ مولوی پسند ہیں جو میپ پکڑ کے 2-2 فٹ اچھلیں، اور ان کے جو مرید ہیں وہ بھی اچھلیں، ہو شور ہو شرابہ ہو، وہ مولوی زیادہ پسند ہے۔ جو پیار محبت کی باتیں کرے گا وہ دنیا کو پسند نہیں ہے۔ جب سے یہ میں نے ویڈیو دیکھی تو میں نے سوچا کہ بتاؤ، جو لوگ نماز پڑھتے پابندی سے، ان کے دل میں کیا چوٹ لگے گی؟ بتاؤ، ہم تو نماز پڑھ لے پھر بھی کافر۔ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کی بات سنتے ہوئے۔ مسلمانوں کو کچھ بولتے نہیں ہیں۔ آپ لوگ اگر میرا ساتھ دو، جتنے بھی یہ مولانا ہیں اور جتنے بھی یہ باتیں کرنے والے ہیں، انشاءاللہ خدا کی قسم کھا کے دعوے کے ساتھ بولتے ہیں کہ سب کی دکانیں بند کروائیں گے، سب کی دکانیں بند کروائیں گے۔ یہ کوئی مولانا مفتی نہیں ہے، بس داڑھی رکھ لی یا ٹوپی لگا لی، بس سمجھے مفتی بن گئے، 2 کتابیں کیا پڑھ لی۔ ہم حافظ جی ہیں، ہمیں جتنا علم کے بارے میں معلوم ہے میرے بھائی، ہم اتنی بات کرتے ہیں۔ جو چیز ہمیں نہیں معلوم ہے تو ہم کسی علماء سے، کسی کے بیان سن کے اس کی تحقیق کرتے ہیں کہ یہ بات حدیث میں ہے یا نہیں ہے۔ اگر اس بات پہ زیادہ علماء کی بات ہے، زیادہ لوگ ہاں کر رہے ہیں اور کم لوگ نہ کرنے والے، تو اس کا مطلب کہ وہ بات صحیح ہے۔ اگر زیادہ لوگ اس بات کا انکار کر رہے ہیں اور کم لوگ ہیں جو اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جائز ہے، تو میرے بھائی وہ بات ناجائز ہے۔ ایسے پتہ لگتا ہے۔ آپ کو کچھ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، آپ مولانا کے بیان سن کے دیکھ لو، جو زیادہ ہوں جس کی طرف، ہاں یہ بات صحیح ہے تو سمجھو پھر اس پہ عمل کر لینا چاہیے۔ جب سے وہ ویڈیو دیکھی ہے میری تو رات میں نیند نہیں آئی، میری تو نیند خراب ہو گئی سوچتے سوچتے کہ کب ہمیں ویڈیو بنانے کا ٹائم ملے اور ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو یہ بات بتائیں۔ میرے بھائی، ان لوگوں کی دکان بند کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ یہ خود تو جہنم میں جائیں گے اور ساتھ میں جو ان کو سننے والے ان کو بھی گھسیٹتے ہوئے لے جائیں گے۔ مسلمان کے اندر پہلے سے نماز کی محبت نہیں تھی، منچا پڑھ لیا، منچا نہیں پڑھ لیا۔
बस जुमा को पहुंच जाते हैं टोपी सुरमा लगा के कि हम बहुत बड़े नमाजी हैं। और जब ऐसी बातें सुनेंगे, जब ये मौलाना, ये जाहिल जब ऐसी बातें करेंगे कि ज्यादा नमाज पढ़ने वाला इंसान काफिर है, तो बताओ क्या ठेस पहुंचेगी मुसलमान के दिल पे? क्या सोचेगा वो? एक तरफ अल्लाह कहता है कि नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, किसी भी हालत में नमाज नहीं छोड़ सकते हो। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु मैदान करबला में सब लोग शहीद हो गए, उनके साथी। असर की नमाज का टाइम हुआ और अपने साथियों से बोलते हैं कि आप भी पढ़ो और हमको भी पढ़ने दो। और सामने से आवाज आती है, हुसैन तू पढ़ ले, हमको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये मौलाना, ये मदरसा वाले, जमात वाले आते, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो। कहते मौलाना मुफ्ती तू पढ़ ले, हम नहीं पढ़ेंगे इसलिए तू हुसैनी है। और जब मुहर्रम आता है तो मेरे भाई, जो फजर की नमाज पढ़ता है वही हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु से सच्ची मोहब्बत करने वाला है। और फजर की नमाज छोड़ के नारा लगा के घूमते कि हम चाहने वाले हैं हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के। मेरे भाई ये नारा बिल्कुल गलत है। पहले नमाज तो पढ़ के दिखाओ। इसलिए कि एक शायर ने क्या बात बोली है, खुदा नाराज है हमसे, खुदा नाराज है हमसे, चलो उसको मनाते हैं, फकत सजदा ही करना है, चलो सबको बताते हैं। बताओ, इसने ये बात बोल के नात, शायरी, कुरान सबको इसने झुठला दिया है ये बात बोल के। मेरे भाई इसके खिलाफ आवाज उठाओ सोशल मीडिया पे और इसकी दुकान बंद करवाओ। और जब उसने ये बात बोली तो एक बुजुर्ग, हम उनको क्या बुरा भला बोले, अल्लाह उनको हिदायत दे, 500 का नोट लेके आए हैं और उस मौलवी के हाथ में रखा, उसने लिया जेब में रख लिया। क्यों मेरे भाई? वो लोग जानते हैं कि जब तक कुछ ऐसी बात नहीं बोलोगे जो इंसान को पसंद ना हो, जब तक मेरी दुकान नहीं चलने वाली है। अभी हम कहीं पे बयान करें, कुछ भी बोले, हमें 10 रुपए भी नहीं मिलेंगे। और जहां हमने मेघ पकड़ा और उन्हें उछले और चिल्लाना शुरू करा, समझो पैसे की बारिश होना शुरू। इंसान को माहौल जो होता वो गर्म चाहिए है, हू चिल्लाने वाला माहौल, उसमें ज्यादा मजा आता है। मौलवी उछले संग में हम भी उछले। और जो बेचारा सुकून से बैठा हुआ है, आपको दीन इस्लाम की बातें बता रहा है, सोचता रहे ये क्या इनकी बातें सुनो, ना कुछ चिल्लाते हैं ना सही से बोल पाते हैं, अरे इनको हटाओ। मेरे भाई वही सही बात कर रहे हैं जो चिल्लाते नहीं हैं। इसके मारे जो इंसान धीरे धीरे बोलता है वो सोच सोच के बोलता है कि हमको क्या बात कहाँ पे करनी है। लेकिन जो चीख चीख के बोलता है, जल्दी जल्दी उसके समझ में नहीं आता हमने क्या बात बोल दी है। और उसने कितनी जोरी ये बात बोली कि देवबंदी का ज्यादा नमाज पढ़ना काफिर होने की अलामत है। पैजामा ऊंचा करना किसने बताया? किसने बताया मुसलमानों को? हमारे नबी ने। मूछे काटना किसने बताया? हमारे नबी ने। बैठ के पानी पीना किसने बताया? जितना भी तरीका इंसान के पास है किसने बताया? हमारे नबी ने। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के माथे पे सजदे का निशान था, तूने उनको भी झुठला दिया ये बात बोल के कि हमारे नबी ने फरमाया कि उसके माथे पे निशान होगा सजदा करने का और उसको काफिर होने की अलामत है। मेरे भाई हम इसकी फोटो लगाएंगे वीडियो पे और 2-3 बार इसकी भी फोटो आएगी मेरे वीडियो पे, और उसको देखना है ये कौन है और जो इसने लिखा अपनी वीडियो पे वो भी आपको हम दिखाएंगे। मेरे भाई हमको बहुत पछतावा हुआ इस बात पे कि हम उसकी वीडियो नहीं निकाल पाए, वरना उसी की ज़बानी आपको सुनाते। और जिन हजरात को राब्ता करना है, हम अपना नंबर, फिर अपना व्हाट्सएप नंबर उसमें डाल देंगे, आप वहाँ से हमसे राब्ता कर सकते हैं। अल्लाह ताला इन बातों पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। जो मैंने बात शुरू की थी वो बात ये थी, बेनमाजियों के लिए आज़ाब। मेरे भाई नमाज पढ़ो, नमाजी हिदायत है, हमारे नबी की आंखों की ठंडक है नमाज। और बताओ ये बात, जब जब ये बात मेरे दिमाग में आती है तो बहुत बुरा अफसोस होता है कि बताओ जो नबी इतना सताया गया, उनको अपनी उम्मत के लिए इतनी दुआ करी उन्होंने और फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, आज वो कहता है
کہ نہیں جو زیادہ نماز پڑھے گا وہ کافر ہے۔ بتاؤ، شرم آنی چاہیے مسلمانوں آپ کو کہ ایسے باتیں سنتے ہو، اوپر سے نعرہ لگاتے ہو اللہ اکبر سبحان اللہ۔ شرم آنی چاہیے مسلمانوں آپ کو ایسے لوگوں کا ساتھ دیتے ہوئے۔ جو انسان آپ کو صحیح باتیں بتاتا ہے، آپ اگر وہ کوئی بات بول دے تو آپ گستاخی کے فتوے، زنا کے فتوے اور پتہ نہیں اس کے اوپر کیا کیا کیچڑ اچھالتے ہو۔ لیکن جو تمہارا مولوی ہے جو ایسی باتیں کر رہا ہے تو سب جائز ہے۔ اس نے پورا یہ بات بول کے پورا سسٹم ہی خراب کر دیا اسلام کا۔ بتاؤ، اللہ تعالیٰ نے 5 ٹائم کی نماز فرض کی، اس نے کیا بولا کہ جو زیادہ نماز پڑھے گا وہ کافر ہو، اس کی کافر ہونے کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور میرے مسلمان بھائیوں کو 5 وقتی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا وللحمد للہ رب العالمین۔